अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हुमायूं महबूब अपने यूट्यूब चैनल हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी पे एक दफ़ा फिर आपके सामने वीकली हॉरोस्कोप लेके हाजिर हूँ। ये जो मैं आपको हफ्तावार ज़ायचा बता रहा हूँ, ये होगा 7 मार्च 2022 से लेके 13 मार्च 2022 तक के लिए। तो इंशाअल्लाह ताला एक बात बोलना मैं ज़रूरी समझता हूँ, सब कुछ मिन जानिब अल्लाह और इसका होना ना होना खालिस्तन इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, मेरे रब के हाथ में, वो चाहे तो हो, वो चाहे तो ना हो। ये मेरा एक इल्मी जायज़ा होगा जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। बहुत शुक्रिया। अब आप सुनिए। सबसे पहले हम चलते हैं बुर्ज हमल यानी एरीज। आप के लिए मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि आप मंडे के दिन कोई नया एग्रीमेंट, नया काम, नई डीट, नई चीज़, सफ़र अगर हो सके तो अवॉइड करें। अगर करना मजबूरी हो तो सूरह फातिहा और थोड़ा सा सदका देके वो कीजिए, बाकी अल्लाह ताला करम करने वाला है। उसके अलावा अगर आपने, क्योंकि मैं ये इसलिए कह रहा हूँ, अगर आप वो काम शुरू करेंगे तो हो सकता है वो अपने कंक्लूजन पे ना जाए, बीच में अटक जाए तो प्रॉब्लम आ जाए आपके लिए। और ड्राइविंग करते हुए आपने इस हफ्ते ज़रा एहतियात करनी है, वरना कोई छोटी मोटी चोट या खुदा ना करे कोई ट्रैफिक का चालान, ऐसी चीज़ आपको हो सकती है। और अगर आप ट्रैवलिंग करना चाह रहे हैं, चाहे डोमेस्टिक हो चाहे ओवरसीज़ हो, तो आप मंगल के दिन से उसकी प्लानिंग कर सकते हैं। पार्टनरशिप के मामलात अगर आपने तय करने हैं तो आपके लिए मंगल ऑनवर्ड ये टाइम सही है, आप अल्लाह का नाम लेके कीजिए, बाकी अल्लाह करम करने वाला है। अगर आप मुलाजमत पेशा हैं तो आपकी ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा हो सकता है। ये भी हो सकता है आपको नया कोई काम तकवीज़ हो जाए और आप उससे मुकम्मल तौर पर निभा भी जाएंगे। थोड़ा-सा आपको अपना, अगर आप बैरून मुल्क से कोई न्यूज़ या कोई ऐसी खबर या कोई वीज़ा, कोई इमिग्रेशन के हवाले से या कोई बिज़नेस के हवाले से कोई किसी चीज़ के मुंतज़िर हैं, तो इंशाअल्लाह ताला उस बात का भी क़वी इम्कान है कि वो इस हफ़्ते आपको मौसूल हो जाए या आपको इत्तला मिल जाए। और ये भी हो सकता है आपके कुछ ऐसे दोस्त या ऐसे अजीज़ जिनसे बहुत अरसे से आपकी मुलाकात नहीं हुई, अचानक किसी महफ़िल में, किसी तकरीब में आपकी अचानक मुलाकात हो जाए और आपकी उनसे एक दोबारा राहो रस्म बढ़ने लगे। थोड़ा-सा आपने जुम्मा और हफ्ते का दिन, ये ज़रा-सा थोड़ा-सा हेल्थ का ख़्याल रखिएगा, बाकी अल्लाह ताला की ज़ात करम करने वाली है। फ़ाइनेंशियल मामलात काफ़ी हद तक आपके हक़ में बेहतर रहेंगे। हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सौर, टॉरस। टॉरस वालों के लिए मैं ये कहूँगा, आपको थोड़ी-सी इस हफ़्ते अपने कामों में एहतियात करनी है। कोई ऐसा काम ना कीजिएगा जिसकी वजह से आपको बाद में पशेमानी हो, या ओवर कमिटेड हो जाता है आदमी, या ज़रूरत से ज़्यादा अपने ऊपर ज़िम्मेदारियाँ ले लेता है, तो फिर उसको निभाना मुश्किल हो जाता है। स्ट्रैटेजी बनाइए, खामा-खा किसी से वादा मत कीजिएगा। और कुछ आपके जो दर पर्दा या जिसे कह लें हिडन एनिमीज, वो आपको थोड़ा सा नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं, मगर अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा, और इंशाअल्लाह इंसान सदका दे, अल्लाह का नाम ले, तो कोई भी कुछ नहीं कर पाता। घरेलू माहौल आपके लिए अच्छा रहेगा, साजगार रहेगा। अपनी शरीक हयात या आपके शरीक हयात के साथ, दोनों मर्द औरतों के लिए अच्छे ताल्लुकात बन सकते हैं। कोई आउटिंग पे या कोई सोशल गैदरिंग पे जाने का या कोई होटलिंग पे जाने का इस हफ्ते इम्कान बन सकता है। और थोड़ा-सा अपने इन लॉज़ के साथ यानी ससुराली मामलात में थोड़ी-सी केयर कीजिएगा, वरना कोई छोटी-सी मतभेड़ हो सकती है या कोई खामखा का डिस्प्यूट हो सकता है। और अगर आप कोई प्रॉपर्टी को ख़रीदना या बेचना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी ये हफ़्ता सही है। और या आप अगर कोई गाड़ी या कोई बाइक या कोई नई चीज़ ख़रीदना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी बेहतर है। हाँ, ये भी लगता है मुझे कि शायद इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स, मसलन एयर कंडीशन, रेफ्रिजरेटर, इन चीज़ों की या तो मुरम्मत या इनकी ख़रीदारी की तरफ आपका रुझान बन सकता है। तीसरा हमारा बुर्ज है बुर्ज जौज़ा, जेमिनी। जेमिनी वालों को मैं ये कहूँगा कि थोड़ी-सी जो आपके साथ अगर किसी की टसल चल रही थी, तो उसको बेहतर करने के लिए ये हफ़्ता बेहतर हो सकता है।
اور اگر آپ کا کوئی پروپوزل بھی آ سکتا ہے، جیمنائی عورت ہو یا مرد، اور اس کے حوالے سے کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے، اس کو منگنی، کوئی بات کا طے ہو جانا، اس قسم کی نوعیت کا معاملہ ہو سکتا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی جو جیمنائی اسٹوڈنٹ ہیں ان کو بھی کوئی گڈ نیوز مل سکتی ہے، اور آپ کی محنتوں کا آپ کو بھرپور صلہ مل سکتا ہے۔ البتہ کوئی اگر آپ کو مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کرے یا آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کرے تو آپ نے ادھر سے سننا ہے اور ادھر سے نکال دینا ہے۔ وہ جیمنائی لوگ جن کو تھوڑا سا بیماری میں تکلیف ہو رہی تھی یا ہو سکتی تھی، انشاءاللہ تعالیٰ اب آپ کو بہتری محسوس ہونے لگے گی، اور یہ وہ دور ہوتا ہے کہ جب انسان کے اوپر اس کے معالجین کی اللہ کے حکم سے ایک خاص نگاہ چل رہی ہوتی ہے، اور علاج بھی بہتر ہو رہا ہوتا ہے، دوائیں بھی اثر کر رہی ہوتی ہیں۔ اور اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہ رہے ہیں یا کوئی نیا بزنس شروع کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ آپ کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ البتہ آپ کو ذرا سا اپنی فوڈ کے معاملے میں احتیاط کرنی ہے، ورنہ پیٹ کا پرابلم یا ڈیسنٹری کا پرابلم آپ کو ہو سکتا ہے۔ چوتھا ہمارا برج سرطان، کینسر والوں کے لیے میں یہ کہوں گا، آپ اپنے معاملات میں کسی تیسرے کا مشورہ نہ لیں، اپنی گٹ فیلنگ کے اوپر جائیں، کہ آپ گٹ فیلنگ سے مراد اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں جو چیز پیدا کر رہا ہے اس کو سنیے، اور کوئی نہ کوئی سلوشن انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مسئلے کا حل جو ہے اس ہفتے میں نکلنا چاہیے بحکم اللہ۔ ورنہ اگر آپ نے اس کو تھوڑا سا لنگر آن کیا تو یہ بات طول پکڑ سکتی ہے، اور اگر کچھ لیٹیگیشن میں یعنی کوئی عدالتی امور آپ کے زیر بحث ہیں تو وہ بھی کوشش کیجئے کہ ان کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں اس ہفتے۔ کچھ ان نیسیسری ایکسپینڈیچر آپ کی زندگی میں آ سکتے ہیں، وہ میڈیکل کے بھی ہو سکتے ہیں، وہ کسی اشیاء کی مرمت پہ بھی ہو سکتے ہیں، وہ کسی چیز کی کوئی بنوائی پہ، یا کوئی یعنی جسے یہ کہہ لیں کہ اچانک کوئی خرچہ آ جائے، ایسا ہو سکتا ہے۔ اور آپ کو تھوڑا سا یہ کرنا چاہیے، اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور ہائر اسٹڈی کے لیے جانے کا سوچ رہے ہیں تو اس کو پلان کیجئے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا کر دے۔ اور قرض مت لیجیے گا، کیونکہ اگر آپ نے قرض لیا تو آپ کو شاید وقت پر دینا اور لینا دونوں صورتوں میں ابھی نہ کیجیے گا، اس کو ایک ہفتے ڈیلے کرتے ہیں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ اور اچانک انشاءاللہ کسی انفلوئنشل پرسنالٹی یعنی معاشرے کی بااثر شخصیت یا کسی اچھے دوست سے، ساتھی سے، رشتہ دار سے آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے۔ پانچواں ہمارا برج اسد، لیو والوں کو میں یہ کہوں گا، اب آپ کے جو تھوڑے سے اٹکے ہوئے کام تھے وہ موبلائز ہونا شروع ہو جائیں گے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ منگل یا بدھ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کوئی اچھی نیوز مل جائے، وہ کسی بھی حوالے سے ہو سکتی ہے۔ موسٹ پروبیبلی وہ جو ہے آپ کے پروفیشنل معاملات یا کوئی چیز کی خرید و فروخت کے حوالے سے ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کا اگر کوئی کام کسی نے کمٹ کیا ہوا تھا تو ہو سکتا ہے اس میں بہتری ہو جائے۔ آپ کو اگر کوئی اپنے خانگی معاملات یا اپنے فیملی لائف کے اندر کوئی پرابلم یا کوئی مسئلے آ رہے تھے تو انشاءاللہ وہ بھی بہتر ہو سکتے ہیں۔ کچھ نئے دوست بھی بن سکتے ہیں، رومانوی زندگی میں ایک ہلکا سا ابال آ سکتا ہے، اور یہ بھی امکان ہے کہ سوشل گیدرنگ، سماجی تقریبات میں آپ کو حصہ لینے کا بھرپور موقع ملے گا۔ اور اگر آپ کا کوئی رشتے کے حوالے سے آپ کی کوئی آلریڈی بات چل رہی ہے تو اس میں مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے۔ البتہ ایک کوشش کیجیے گا، کیونکہ تھوڑا سا کچھ پلانٹ کی پوزیشن ایسی ہے آپ کی جو زائچہ ہے اس کے حساب سے، کہ تھوڑا سا غصہ جلدی آئے گا، یعنی ہائپر جلدی ہوں گے، تو اس میں ذرا سا اپنے آپ کو کنٹرول کیجیے گا۔ باقی اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے، فائنینشیل میٹرز میں بھی کچھ نہ کچھ بہتری ہو جائے گی۔ چھٹا ہمارا برج سملا، ورگو والوں کو میں یہ کہوں گا کہ کچھ پھنسی ہوئی رقم یا اٹکی ہوئی رقم جو بہت عرصے سے آپ جس کے منتظر ہوں، اچانک اس کے حوالے سے کوئی گڈ نیوز آ سکتی ہے۔ اگر آپ کے جذباتی معاملات میں کوئی پرابلم چل رہا ہے تو ہو سکتا ہے وہ درستگی کی جانب گامزن ہو جائے۔ آپ کو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی ٹریولنگ، اب وہ ڈومیسٹک کے زیادہ امکانات ہیں، ہونے کا امکان بن سکتا ہے۔ اچھا، اگر آپ اوورسیز کے حوالے سے کوئی پلاننگ کر رہے ہیں، کوئی باہر جانے کا یا کوئی چیز ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تو اس میں بھی انشاءاللہ کوئی اچھی چیز ہو سکتی ہے۔ اور
वो लोग जो फाइन आर्ट्स या बैंकिंग के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके लिए कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है, या मीडिया के हवाले से, तो उनके लिए इसमें कोई अच्छाई हो सकती है। और हो सकता है कोई ऐसी चीज़ जो आपको बहुत अरसे से अवेलेबल ना हो रही हो, या किसी चीज़ को आप ढूंढ रहे हो, या कोई दवाई या कोई ऐसी चीज़, तो अचानक आपको मिले न्यूज़ के वो आपके लिए अवेलेबल हो गई। बाकी अल्लाह ताला करम करने वाला है। सातवां हमारा बुर्ज है बुर्ज मीज़ान लिब्रा। लिब्रा वालों को मैं ये कहूँगा कि आपका अपना लॉर्ड माशाल्लाह वीनस अच्छा चल रहा है, तो चेहरे पे शगुफ्तगी, दिल में एक जिसे ये कह लें मुसर्रत आमेज़ जो एक कैफ़ियत होती है, वो खाने पीने का शौक़, माशरे के अंदर ज़्यादा मोबिलाइज़ करने का मौका आपको मिले। और हो सकता है आपको अल्लाह ताला के करम से कोई नई चीज़ भी मिल सकती है। हो सकता है कुछ ज्वेलरी या कोई आराइश व ज़ेबाइश की चीज़ के ऊपर आपके कुछ पैसों के खर्चे हों। थोड़ा सा सेहत का ख्याल रखिएगा। इम्कान ये है कि जिस्म पे कोई छोटी मोटी चोट लग सकती है, या ये भी हो सकता है जिस्म के कोई हिस्से में अचानक तकलीफ़ की शिकायत हो, लेकिन मामूली माइनर। इसके अलावा आप, मुझे लगता है कुछ शायद कोई सैर व सयाहत या तफरीह के लिए इस हफ्ते कोई प्रोग्राम बनाएं, या आप साहिल समंदर पे जाएं या फार्म हाउस पे जाएं। ये हर एक के अपने अपने एरियाज़ के हवाले से। और ये भी हो सकता है अगर लिब्रा अफराद वो लोग जो मसलन जिनको औलाद की एक तलब है, तो अल्लाह ताला उस हवाले से कोई अच्छी न्यूज़ आपकी ज़िंदगी में भेज सकता है। बाकी मेरे रब जो है बेहतर जानता है। आठवां हमारा बुर्ज अक़रब यानी स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो वालों को मैं ये कहूँगा, जो स्कॉर्पियन लोग अपने बच्चों के हवाले से रिश्ते ढूंढ रहे हैं या उनके रिश्तों के मुतलाशी हैं, हो सकता है इसमें हफ्ते कोई उसमें आपके लिए मज़बत पेशरफ्त हो जाए। कोई प्रपोज़ल आ सकता है या कोई बता सकता है रिश्ते के हवाले से। और एक ख्याल कीजिएगा, अननेसेसरी अगर इस किस्म की कोई कैफियत आए तो उस वक्त कोई गैर ज़रूरी सवालात या गैर ज़रूरी बहस में ना पड़िएगा, वरना चीज़ें प्रॉब्लम में आ सकती हैं। थोड़ा सा आपका ये भी इम्कान है कोई आपका फेवरेट या आपका डिज़ायरेबल कोई इंस्टीट्यूट तालीमी, वहाँ आपको दाखिला भी मिल सकता है। और कुछ लोग आपको तंग करने की कोशिश करेंगे, मगर इंशाअल्लाह ताला कर नहीं पाएंगे। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो आप ज़रा सा ख़्याल रखिएगा, या टीथ या गम्स का कोई मसला हो तो उसका भी ख़्याल रखिएगा। और अपने एक चीज़ का ख्याल रखिएगा, अपने राज किसी के साथ शेयर ना करें। अपने बच्चों के हवाले से कोई मस्बत, कोई अच्छा फैसला करने का इम्कान है। पैसे के हवाले से चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी, और बहुत जल्द वो वक्त आ रहा है जिसके आप मुंतज़िर हैं। वो इस हफ्ते के लिए नहीं, आगे के लिए मैं आपसे कह रहा हूँ। हमारा नवा ज़ोडिएक साइन बुर्ज कौस यानी सैजिटेरियस। सैजिटेरियस वालों को मैं ये कहूँगा, कुछ ना कुछ आपको फाइनेंशियली गेन हो सकता है, चाहे वो किस तरह हो ये मेरे रब को मालूम है। और अगर कोई काम आपके अटके हुए थे या फंसे हुए थे तो इंशाअल्लाह ताला उनमें भी बेहतरी हो सकती है। थोड़ा सा आपको अपनी ज़ुबान को कंट्रोल में रखना होगा। रिलेटिव्स के साथ, दोस्तों के साथ अपने ताल्लुकात को कल्टीवेट कीजिए, वेल डेवलप कीजिए, इंशाअल्लाह आपके लिए बेहतर रहेगा। और आपका थोड़ा सा जहन जो है वो हो सकता है इंटेलेक्ट बढ़ाने या नॉलेज हासिल करने के लिए आपके दिमाग में ये ख्यालात आ सकते हैं, और आप करें भी उस हवाले से कुछ कोशिशें। थ्रोट का आपने ख्याल रखना है। जब थ्रोट मैं कहता हूँ तो ENT पूरा ले लिया करें, यानी कान, नाक, हलक, ये तीनों एक ही चीज़ है, तो इसका ज़रा सा आपको ख्याल रखना है। और थोड़ा सा आपको अपने एजुकेशनल मामलात यानी तालीमी मामलात में थोड़ी सी रुकावट या कोई अचानक अटकाव आ सकता है, मगर इंशाअल्लाह ताला वो बेहतर हो जाएगा। ये भी हो सकता है कि आप कोई प्लान बनाएं सफ़र का, मगर उसको थोड़ा मौखिर कर दें कुछ अरसे के लिए। ये मैं नहीं कह रहा कि एडवाइस कर रहा हूँ कि मौखिर कर दें, ये मैं आपके जहन की जो कैफियत पैदा हो सकती है उसकी बात कर रहा हूँ। और बाकी फाइनेंशियली चीज़ों में इंशाअल्लाह ताला बेहतरी आने के इम्कान है। थोड़ा सा अपने बड़े बच्चे की सेहत का ख्याल रखिएगा। इसके बाद हमारा 10वां ज़ोडिएक साइन है कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी। आपको मैं ये कहूँगा कि आपको कोई पोस्टिंग के हवाले से, कोई असाइनमेंट के हवाले से अचानक गुड न्यूज़ मिल सकती है।
اور اگر آپ سفر کرنا چاہ رہے ہیں تو حقیقتاً وہ وسیلہ ظفر بھی بن سکتا ہے آپ کے لیے۔ اور اگر آپ کی کوئی خواہش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو تعلیم کے میدان میں کوئی اچھی تعلیم دے سکیں، اچھا ٹیوٹر حاصل کر سکیں یا اچھا کالج اسکول میں داخلہ ہو جائے، تو اس بات کا بھی قوی امکان ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی اس میں اچیومنٹ دے دے۔ تھوڑا سا اپنے رشتہ داروں کے معاملے میں بہت احتیاط کیجیے گا، اور وہ کہتے ہیں نا اڑتا تیر یا پنگا مت لیجیے گا، ورنہ ذرا سا پرابلم ہو جائے گا آپ کے لیے۔ اور اگر آپ کسی کے ساتھ کوئی فائنینشیل ڈیل کر رہے ہیں یا کوئی گاڑی خرید رہے ہیں، کوئی پراپرٹی خرید رہے ہیں، تو یہ میری آپ کو ایک ہمدردانہ ایڈوائز ہوگی، مشورہ ہوگا کہ اس پہ اسی فیلڈ سے متعلقہ بندہ یا کسی لائر سے ضرور ایڈوائز لیجیے گا، اور آنکھ بند کر کے جو ہے نا وہ کہتے ہیں اپنے معاملات کو ڈیل نہ کیجیے گا یا وربلی اس پہ نہ جائیے گا، اس کو ڈاکیومنٹڈ کریے گا اور اس کو ری چیک بھی کرائیے گا۔ باقی اللہ تعالیٰ بہتر کرنے والا ہے، اور ویسے فائنینشلی تو آپ کے لیے چیزیں بحکم اللہ بہتر چلتی رہیں گی۔ اس کے بعد ہے ہمارا 11واں زوڈیک سائن ایکوریس، برج دل۔ برج دل والوں کے لیے میں یہ کہوں گا اب تھوڑا سا آپ کو ریلیف ملنا شروع ہوگا، کچھ ذہن ہلکا ہونا شروع ہوگا، کچھ آپ کی مصروفیات بڑھ سکتی ہیں، کچھ آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی، کچھ فائنینشیل معاملات میں بھی بہتری آئے گی، اور ایک دماغ کے اندر عجیب سا سکون آپ محسوس کریں گے، جیسے کچھ بوجھوں میں کمی واقع ہو گئی۔ اچھا، کچھ مذہبی محافل میں حصہ لینے کا اس ہفتے آپ کو موقع مل سکتا ہے۔ اس بات کا بھی امکان ہے کہ کچھ مذہبی رجحان آپ میں بڑھے اور ایک صبر و قناعت والی چیز آپ میں پیدا ہوگی۔ ماں باپ کے ساتھ، اگر آپ کے اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کو سلامت رکھے، ماں باپ کے ساتھ آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی اور آپ کا احساس ذمہ داری بڑھنے لگے گا۔ اگر آپ ماں ہیں ایکوریس، تو آپ اپنے بچوں کے لیے ایک بہترین ماں ثابت، ویسے تو ہر ماں ہوتی ہے لیکن ایک بہترین ماں بننے کا موقع آپ کو تقدیر کی طرف سے ملے گا۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے کوئی عزیز رشتہ دار کی عیادت کے لیے جائیں، یا عیادت کی بات کر رہا ہوں میں، یعنی ان کی مزاج پرسی کے لیے جائیں، بیمار بزرگ شخص کی۔ اور ملازمت پیشہ افراد کو میں یہ ایڈوائز کروں گا، ان نیسیسری پالیٹکس پہ مت جائیے گا۔ ویسے تو تقدیر کی سپورٹ ہے، لیکن کچھ لوگ نا آپ کو خواہ خواہ ٹریپ کرنے کی یا آپ کے اوپر ایک اپنی باسنگ حاکمیت جتانے کی کوشش کریں گے، تو اس سے دور رہیے گا اور اپنی ایمانداری سے کام کیجیے۔ انشاءاللہ تعالی رب العزت پنجتن پاک کے صدقے کرم کرنے والا ہے، اور فائنینشیل چیزوں میں بھی ہاتھ تھوڑا سا کھلنے لگے گا۔ اس کے بعد ہمارا 12واں زوڈیک سائن ہے برج حوت، پائسس۔ پائسس والوں کو یہ کہوں گا ایکسٹریم لیول پہ کوئی جا کے فیصلہ نہ کیجیے گا، ورنہ نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ کچھ تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ، کوئی ڈسپیوٹ، کوئی چپکلش آپ کے درمیان یا آپ کے رشتہ داروں یا دوستوں کے درمیان پیدا ہو سکتی ہے۔ تھوڑا سا لگتا مجھے یہ کہ آپ اپنے آرائش و زیبائش کی چیزوں پہ، ڈیکوریشن پیسز کے اوپر کچھ آپ کے اخراجات ہو سکتے ہیں۔ یہ بھی امکان ہے کہ آپ کا کوئی ایک کہتے ہیں نا کہ یار میں اچھی اس سے بہتر چیز خرید لوں، کوئی گاڑی، کوئی بائک، کوئی ایسی سواری کی چیز جو ہے اس کا حصول کرنے کے لیے یہ آپ کے دماغ میں اس ہفتے سے یہ چیز پیدا ہونے لگے گی، اور یہ دونوں طرف جائے گی۔ جو کس پہ پیدا ہوتے ہیں نا ایکوریس اور پائسس کے، دونوں کے درمیان یہ سوچ چلے گی، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کا کچھ شاپنگ کرنے کے لحاظ سے، کچھ گھومنے گھامنے کے لحاظ سے اس مہینے آپ کا دماغ بنے گا، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی، اگر آپ کے بچے بڑے ہیں تو ان کی شادی یا ان کی منگنی کے حوالے سے آپ سوچیں۔ ہاں البتہ وہ لوگ جن کو کمر کا درد، جن کو درد شقیقہ، یہ عرق النساء کا درد یا آدھے سر کا درد، یہ اگر ہو تو اس کے پرابلم بڑھ سکتے ہیں۔ اور تھوڑا سا اپنے انگوٹھوں اور انگلیوں کا خیال رکھیے گا، پاؤں کے، اس میں خدا نہ کرے، اللہ نہ کرے، کوئی چوٹ لگ سکتی ہے۔ اور خاص طور پر ڈائبٹک پیشنٹ اگر آپ پائسس والے ہیں تو پھر تو آپ کو اپنے پاؤں کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ تو خواتین و حضرات، یہ میرا ایک علمی جائزہ تھا، حتمی ذات میرے رب العزت کی ہے۔ میری اللہ سے دعا ہے جو میں نے پازیٹیو باتیں بولی، اللہ تعالیٰ میرے پنجتن پاک کے صدقے وہ تمام چیزوں کو ممکن کرتے، اور اگر کوئی بحالت علمی مجبوری کے مجھے نیگیٹو بات بولنی پڑی تو اس میں اللہ تعالیٰ
टाल दें और अल्लाह ताला सब पे करम करे। चैनल को आप ये हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी जो मेरा चैनल है इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकॉन का बटन दबाइएगा और अगर दिल चाहे तो लाइक कर दीजिएगा, दिल ना चाहे तो भी अल्लाह आपको खुश रखे। मैं अगली वीडियो तक के लिए आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।